अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज रजब मुरज्जब की 26 तारीख़ है और कल 27 तारीख़ है। 27 तारीख़ में एक रोज़ा रखा जाता है, तो सोचा उसके बारे में आज आपको बता दिया जाए, क्योंकि कल बताने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि जो सहरी की जाएगी वो फजर से पहले पहले तक, और आपको कल अगर बताया जाएगा तो फजर के बाद, तो जाहिर है फिर आपके पास जब वीडियो पहुँचेगा तो आप कहेंगे मुफ्ती साहब अब बताने का क्या फ़ायदा, अब तो ये रोज़ा हम रख नहीं सकते, लिहाजा बताने का कोई फ़ायदा भी नहीं और इस फजीलत से हम महरूम रह गए। 27वें रोज़े की जो फजीलत है, जो लोगों में बयान की जाती है और लोग रोज़ा रखते हैं, तो मैं ये समझता था अब तक कि ये लोगों में ही मशहूर है, अवाम में बस ऐसे ही मशहूर हो गया है कि 27 रजब का रोज़ा रखना चाहिए और इसकी ये फजीलत है। तो मैं अब तक ये समझता था कि इसकी जो फजीलत अवाम में मशहूर है, शायद बस अवाम में ही मशहूर है और इसकी कोई हकीकत नहीं है। मैं ये समझता था कि अवाम में जैसे और बहुत सारी बातें फैल गई हैं कि जैसे बिल्ली अगर आगे से रास्ता काट जाए तो नहुसत होती है, तो मैं समझता था जैसे बिल्ली अगर आगे से रास्ता काट जाए, अवाम ये समझती है कि ये नहुसत होती है, हालांकि ये कोई इसकी कोई असल नहीं है और ये असल चीज़ नहीं है। तो मैं अब तक यही समझता था कि 27वां जो रोज़ा है, इसकी जो फजीलत लोगों में मशहूर है कि अगर 27वां तारीख़ का कोई रोज़ा रखेगा तो उसको 1000 रोज़ों के बराबर सवाब मिलेगा। इसी वजह से उसको हज़ारवीं रोज़ा या हज़ारा रोज़ा कहा जाता है कि 27 तारीख़ को रोज़ा रखे अगर, तो आपको सवाब कितना मिलता है? 1000 रोज़े के बराबर। अब तक आज तक मैं ये समझता था कि ये जो रोज़े की फजीलत है ये लोगों में ऐसे ही फैली हुई है और इसकी कोई हकीकत नहीं है, बस ऐसे ही उड़ गई है। लेकिन आज मेरे ताज्जुब की इंतहा न रही जब एक शख्स ने मुझे एक वीडियो भेजा। इसमें एक वीडियो में एक बारिश है, देखने में आलिम मालूम होते हैं, सफ़ेद दाढ़ी है, सर के ऊपर पगड़ी है, जुब्बा पहने हुए हैं, काफ़ी उम्र उनकी हो चुकी है। वो ये बयान कर रहे हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद आलीशान है 27 रजब का रोज़ा रखना चाहिए, 27 रजब की बहुत ज़्यादा फजीलत है, 27 रजब का रोज़ा रखो और इसका जो सवाब है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स रजब की 27वीं तारीख़ का रोज़ा रखेगा उसको 60 महीनों के रोज़ों के बराबर सवाब मिलेगा। कितना? 60 महीने के रोज़ों के बराबर। अब आप सोचें 60 महीने के रोज़े कितने हो गए? मैं तो समझता था कि अवाम में मशहूर है 1000 का, वो तो बता रहे हैं 60 महीने और 30 दिन का अगर आप एवरेज रखेंगे तो कितने हो गए? 1800 दिन। यानी लोग तो 1000 दिन कहते थे, यहाँ 1800 दिन होने, यानी तकरीबन 2000 दिन के रोज़ों का सवाब मिलेगा। मुझे ताज्जुब हो रहा था इस बात पर कि देखने में जो है मालूम होते हैं आलिम दीन है, लेकिन ऐसी बात वो कैसे कह रहे हैं? मैं तो सोच रहा था अवाम में ही मशहूर है और उन्होंने इस बात को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब कर दिया, हालांकि ऐसी कोई रिवायत है ही नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 27वें रजब के रोज़े के बारे में कुछ फरमाया ही नहीं है। और मुझे हैरत थी कि वो जनाब वाला यूँ कह रहे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो 27वें रजब का रोज़ा रखेगा उसको 60 महीनों के रोज़े रखने के बराबर सवाब अता किया जाएगा। न जाने वो ऐसा कैसे कह गए, तो समझ नहीं आता वो ऐसा क्यों कह रहे थे, उनसे ये चूक क्यों हो रही थी या उन्हें कहाँ मिल गया, क्योंकि ऐसी कोई रिवायत नहीं है। ना 27वें रोज़े की कोई फजीलत है 27 तारीख़ की, ना ही इस रात की कोई ख़ास इबादत है जैसे कि लोग समझते हैं। और बहुत ज़्यादा लोगों में राइज है कि 27 तारीख़ का रोज़ा रखते हैं और इसकी फजीलत समझते हैं। तो याद रखें 27 तारीख़ का कोई रोज़ा नहीं है, ना इसकी कोई फजीलत है, ना ही 27वें तारीख़ की रात में कोई इबादत है, ना ही उसकी कोई फजीलत है। अगर कोई इस एतक़ाद के साथ, इस यकीन और अक़ीदे के साथ रखता है कि 27वें रोज़े की ये फजीलत है, तो गुनाह है, नाजायज़ है, बिदात है, नहीं करना चाहिए। और अगर खुदा न खास्ता वो ये समझता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और ये कहता फिरता है, तो अल्लाह हिफाजत फरमाए जहन्नम से, इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुद इरशाद है। इस रिवायत को मैं समझता हूँ मुहद्दिसीन ने सबसे ज़्यादा रिवायत किया है इस रिवायत को कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी जानिब कोई झूठी बात अगर कोई मंसूब करे तो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। और ये एक बात ऐसी है कि झूठी बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब की जा रही है, उसको सच जाना जा रहा है, उस पर अमल किया जा रहा है, उसको लोगों को बताया जा रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हालांकि ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा कोई कौल है, ना ही। और इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि ये कहीं नहीं मिलता, ना तो किताबों में है और ना ही अमल में है। यानी अगर ऐसी इसकी कुछ थोड़ी बहुत भी हकीकत होती तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार सहाबा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक एक कदम को नकल किया करते थे, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ताल्लुक़ से यहाँ तक मिलता है कि अगर उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दौरान सफ़र किसी पेड़ के साए में बैठकर आराम फरमाते हुए देखा
تو اگر ان کا گزر ہوا ہے وہاں سے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوبارہ، تو وہ وہاں صرف اس وجہ سے بیٹھے ہیں کہ میں نے یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آرام فرماتے ہوئے دیکھا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سفر کے درمیان یہاں اسٹاپ لیا تھا، اس لیے میں بھی اسٹاپ لوں گا۔ ایسی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو، سنن زوائد کو بھی اپنانے والے کیا ایسی چیز کو چھوڑ دیتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہو کہ 27 رجب کا روزہ رکھو اور اس کی فضیلت 60 مہینوں کے روزوں کی برابر ہے؟ کیا امید کی جا سکتی ہے؟ ایک بھی صحابی نے، صحابہ کی اتنی بڑی جماعت ہے، ان میں سے کسی نے یہ روزہ نہیں رکھا۔ صحابہ کے بعد اتنے ائمہ گزرے ہیں، تابعین، تبع تابعین میں جو مشہور ہیں، جن میں مشہور 4 بڑے ہیں، ان کے شاگرد ہیں، کسی نے وہ روزہ نہیں رکھا۔ اور ان کے بعد جو حدیث کی کتابیں لکھنے والے محدثین ہیں، بڑے بڑے محدث ہیں، پھر ان میں جو مشہور ہیں ان میں سے بھی کسی نے روزہ نہیں رکھا۔ اور حیرت تو یہ ہے کہ آج بھی کوئی عالم روزہ نہیں رکھتا۔ یہ ہے نا حیرت کی بات، بتایا جا رہا ہے لوگوں کو، کوئی اس روزے کو نہیں رکھتا، عوام کو رکھوایا جا رہا ہے، عوام میں ایسا مشہور ہو گیا اور عوام روزہ رکھ رہی ہے۔ تو یاد رکھیں میرے بھائی، میری بہنیں، کہ 27 تاریخ کا کوئی روزہ نہیں ہے، نہ ہی اس کا روزہ رکھنا ہے۔ کوئی اگر آپ سے کہے، اسے سمجھائیں کہ ایسا کوئی روزہ نہیں ہے، نہ اس کی کوئی فضیلت ہے۔ اب سوال ایک آ سکتا ہے ذہن میں کہ اگر رکھ لیا جائے تو حرج کیا ہے، کیا نقصان ہے؟ تو ٹھیک ہے، رکھ لیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ جیسے پورے سال کے روزے آپ نفلی روزے رکھ سکتے ہیں، ایسے ہی اسے بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیں، یقین اور اعتقاد یہ ہونا چاہیے کہ یہ ایسے ہی ایک نفل روزہ ہے جس سے دوسرے ہیں۔ تب سوال یہ پیدا ہوتا ہے تو پھر 27 ہی میں کیوں رکھنا ہے؟ اگر نفل ہی روزہ رکھنا ہے اور یہ مان کر ہی رکھنا ہے کہ نفل ہے، کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ نفل میں ہی رکھ لو تو کیا حرج ہے؟ تو اگر نفل میں ہی رکھنا ہے تو 27 میں ہی کیوں رکھنا ہے؟ 26 میں کیوں نہیں رکھنا؟ 28 میں کیوں نہیں رکھنا؟ یا پورے سال میں کسی اور دن کیوں نہیں رکھنا؟ کیوں 26 میں 27 ہی میں رکھنا ہے؟ اس سے پتہ یہ چلا کہ غلط اعتقاد کے ساتھ رکھا جا رہا ہے، نفلی سمجھ کر نہیں رکھا جا رہا ہے، کیونکہ نفلی سمجھ کر رکھا جاتا تو آگے پیچھے آپ پورے سال میں کبھی اور بھی روزے رکھے جاتے۔ تو اس اعتقاد کے ساتھ روزہ رکھنا یقیناً بدعت اور گناہ ہے۔ اور دوسرا بڑا گناہ یہ ہے کہ ایک بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وہ منسوب کی جا رہی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمائی، یہ ہمارے لیے جہنم میں لے جانے کا باعث ہے۔ تو یہ بالکل روزے نہ رکھیں، روزہ وہ رکھیں ہاں جن کی فضیلت ثابت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، جیسے شوال کے 6 روزے ہیں، آپ ان کو رکھیں۔ ان کی فضیلت ہے کہ جو شخص شوال کے 6 روزے رکھتا ہے، رمضان کے روزے رکھنے کے بعد اس کو پورے سال روزے رکھنے کا ثواب عطا کیا جاتا ہے۔ ایسے ہی روزہ ثابت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سے عاشورہ کا، یعنی محرم کی 10ویں تاریخ کا، تو آپ محرم کی 10ویں تاریخ کا روزہ رکھیں۔ یعنی جو روزے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائے ہیں، جو روزے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے ہیں، یا جن کی فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہے، وہ روزے رکھے جائیں۔ ان کے علاوہ وہ جن کی فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی نہیں ہے اور ان کی فضیلت بتائی جا رہی ہے اور ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کیا جا رہا ہے، وہ بالکل بھی نہ رکھیں۔ ہاں، اس کے علاوہ کچھ وہ ہیں کہ جن کی فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی بھی نہیں ہے اور نہ ہی ان کی کوئی فضیلت بتائی جا رہی ہے، نہ ان کی طرف منسوب کیا جا رہا ہے، یعنی خاص دن کے ساتھ، خاص تاریخ کے ساتھ۔ جیسے نفلی روزے ہیں، نفلی روزوں کی فضیلت بتائی ہے، لیکن یہ نہیں بتایا کہ 27ویں تاریخ میں رکھنا ہے، کہ رجب میں رکھنا ہے، کہ فلاں جگہ رکھنا ہے۔ تو آپ پورے سال میں نفلی روزے کبھی بھی رکھ سکتے ہیں، کیونکہ نفل روزہ رکھنے کی الگ ایک فضیلت ہے۔ اور اگر کوئی نفل روزے رکھنا چاہے تو حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ سب سے زیادہ اللہ کو جو پسند ہے وہ صوم داؤد، یعنی حضرت داؤد علیہ السلام کے روزے ہیں۔ وہ اس طرح کہ ایک دن روزہ رکھے، ایک دن افطار کرے، یعنی ایک دن روزہ نہ رکھے، ایک دن روزہ رکھے، پھر ایک دن روزہ نہ رکھے، ایک دن روزہ رکھے، ایک دن روزہ نہ رکھے، ایک دن روزہ رکھے، ایک دن روزہ نہ رکھے۔ اس طریقے سے حضرت داؤد علیہ السلام روزہ رکھا کرتے تھے۔ تو اس طرح سے روزہ رکھیں، نفل روزوں میں سب سے افضل یہ ہے۔ باقی رمضان شریف کے روزے آ رہے ہیں، ان کو ہم صحیح سے رکھ لیں، ان کی قدر کریں۔ آخری بات پھر میں آپ سے کہہ رہا ہوں، نہ تو 27ویں تاریخ کے دن کا کوئی روزہ ہے اور نہ ہی 27ویں تاریخ کی رات کی کوئی نفل نماز ہے۔ تو لہذا کوئی اگر آپ کو بتاتا ہے تو آپ ان سے کہیں دلیل دیجئے، کہاں لکھا ہے، کہاں فرمایا ہے، کہاں ارشاد ہے، اس کے بعد پھر اس کو دیکھا جائے گا، ورنہ ایسا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ تو لہذا آپ ایسا کام نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔